बलूचिस्तान के ज़िला मूसाखेल और गिरदूनवाहा में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5.2 रिकॉर्ड की गई। उसका मरकज़ कोहलू और बारखान के करीबी इलाके बताए गए हैं। ज़लज़ले के पौस कंगरी और छाप में दर्जनों कच्चे मकानात तबाह हो गए हैं। अब तक 80 से ज़ायद मकानात को शदीद नुकसान पहुंचा है। दीवारें गिरने और भगदड़ मचने से 20 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। ज़ख्मियों में ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। मुतासिरा अफराद को फौरी तौर पर करीबी हस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। इंतजामिया की जानिब से इमदादी कार्रवाइयाँ तेजी से जारी हैं। नौशकी के इलाके कली गरीबाबाद में सफाई की सूरत हाल इंतहाई अबतर हो चुकी है। जगह जगह कचरे के बड़े ढेर नजर आते हैं, पर नालियां बंद होने से गंदा पानी गलियों में जमा हो रहा है। इस ताफुन और शदीद गर्मी की वजह से मच्छरों की तादाद में बेपनाह इजाफा हो गया है। इलाके में मलेरिया और दीगर खतरनाक बीमारियां फैलने का शदीद खतरा है। अवाम ने इंतजामिया से फौरी सफाई और मच्छर मार स्प्रे का मुतालबा किया है। इस सूरत हाल में शहरियों को भी अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा। सफाई निस्फ ईमान है, इसलिए हमें अपने मददाब के तहत दी गंदगी का खात्मा करना होगा। तुर्बत का टीचिंग अस्पताल नाकाफी सालाना बजट की वजह से शदीद माली मुश्किलात का शिकार हो चुका है। ये अस्पताल जिला कीत समेत गुवादर, पंजगूर और आवारान के लाखों मरीजों का वाहिद सहारा है। मरीजों की मुसलसल बढ़ती हुई तादाद के मुकाबले में अस्पताल का बजट इंतहाई कम है। इंतजामिया के मुताबिक महदूद माली वसाइल की वजह से अस्पताल मुकम्मल खिदमात फराहम नहीं कर पा रहा। यहाँ अद्वियात, तिब्बी आलात और दीगर जरूरी सामान की शदीद कमी हो चुकी है। वसाइल की इस बड़ी किल्लत से मरीज और तिब्बी अमला दोनों सख्त परेशान हैं। अस्पताल बचाने के लिए अब बजट में फौरी इजाफा नागुजीर हो चुका है। तहसील माशकिल और नाग में शदीद तूफानी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश ने तबाही मचा दी है। तेज आंधी के बायस माशकिल में बिजली के 2 दर्जन खंबे और तारें गिर चुकी हैं। इलाके में बिजली और मोबाइल नेटवर्क का निजाम मुकम्मल दिरहम बरहम हो गया है। मुतादिद मकामात पर दरख्त जड़ से उखड़ गए और नदी नालों में तगयानी आ गई है। दूसरी तरफ नाग में बारिश के बाद गर्मी का जोर टूट गया और मौसम खुशगवार है। महकमा मौसमियात ने खित्ते में मजीद तूफानी बारिशों की पेशगोई की है। इंतजामिया ने शहरियों को गैर जरूरी सफर और बरसाती नालों से दूर रहने की हिदायत की है। पलात के गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल में BSDI के तहत जारी तरक्याती मंसूबों पर काम तेजी से जारी है। स्कूल में नए क्लासरूम्स की तामीर और मरम्मत के मंसूबे अब तकमील के आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। तामीराती टीमें दिन रात काम करके इस मंसूबे को जल्द मुकम्मल करने के लिए कोशां हैं। इन नए क्लासरूम्स की तामीर से स्कूल में कमरों की देरीना कमी का बड़ा मसला हमेशा के लिए हल हो जाएगा। इस अहम इक़दाम से तलबा को हुसूल तालीम के लिए एक साजगार और महफूज माहौल मैसर आएगा। असातिज़ा और वालिदैन ने इस तालीमी मंसूबे को खूब सराहा है। बलूचिस्तान का तारीखी शहर कलात जदीद दौर में भी बुनियादी बैंकारी सहूलियात से महरूम हो चुका है। बैंक हुक्काम की मुबैना नाअहली और गफलत के बायस शहर के मुख्तलिफ बैंकों की ATM मशीनें अक्सर खराब या बंद रहती हैं। शहरियों का कहना है कि बैंक इंतजामिया इन मशीनों को चेक करने की जहमत तक नहीं करती। मशीनों में या तो कैश खत्म हो जाता है या फिर फन्नी खराबी का बहाना बनाकर उन्हें बंद रख दिया जाता है। तनख्वाहदार तबका और ताजिर शदीद गर्मी में अपने ही पैसे निकलवाने के लिए धक्के खाने पर मजबूर हैं। मकामी समाजी हलकों ने स्टेट बैंक से इस बदतरीन सूरत हाल का फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जिले कच्ची के शहर भाग में जलाल खान डैम पर मकामी शहरी अपनी मदद आप के तहत बचाव बंद तामीर कर रहे हैं। मुतासिरा रास्ता बंद होने के बायस इलाके के लोगों को आमद-ओ-रफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों का कहना है कि उन्होंने सरकारी इमदाद का इंतजार करने के बजाय इस अहम रास्ते को बहाल करने के लिए खुद काम शुरू किया है। अहले इलाका ने मुताल्लिका हुक्काम से फौरी तौर पर भारी मशीनरी और दीगर जरूरी वसाइल फराहम करने का पुरजोर मुतालबा किया है ताकि इस बचाव बंद को मजबूत और पायदार बनाया जा सके और अवाम को मुस्तकिल रिलीफ मिल सके। नौशकी में ट्रैफिक जाम होना अब रोज का मामूल बन चुका है, जिससे शहरियों का कीमती वक्त जाया हो रहा है। जिनाह रोड को बरसों पहले वन वे करार दिया गया था, लेकिन अब यहाँ दोनों तरफ से गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त जारी है। ट्रैफिक पुलिस एहलकारों के सामने इस कानून की खुल्लम खुला खिलाफवर्जी की जा रही है। दूसरी जानिब मस्जिद रोड और अनाम बोस्तान रोड पर सड़क के दोनों तरफ रेहड़ियां खड़ी होने से रास्ता बंद रहता है। गुज़श्ता 4 साल से सद्दीक अकबर चौक पर फुट बैरियर लगाने के सिर्फ दावे किए जा रहे हैं। शहरियों ने मुतालबा किया है कि खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ फौरी और सख्त तादीबी कार्रवाई की जाए। बलूचिस्तान के जिला कोहलू में गंदुम और आटे की बढ़ती हुई कीमतों ने शहरियों को शदीद परेशान कर दिया है। गंदुम महंगी होने से आटे समेत दीगर अशियाए खौर-ओ-नोश की कीमतों में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस सूरत हाल से गरीब और मुतवस्सित तबके के लिए घरेलू अखराजात पूरे करना इंतहाई दुश्वार हो चुका है। महंगाई के इस दौर में बुनियादी अशिया के नर्ख बढ़ने से आम आदमी की कुव्वत खरीद शदीद मुतासिर हुई है। अवामी हलकों ने डिप्टी कमिश्नर कोहलू अजीम जान दोमर से इस संगीन सूरत हाल का फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है।
شہری ذخیرہ اندوزی اور ناجائز منافع خوری کے خلاف مؤثر کارروائی اور سرکاری نرخوں پر آٹے کی فراہمی چاہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم. mein Name ist Einbisching, ein bisschen am Saken. میں تو شاہباد آسکانی نشتے گا مطلب میں ایونی مارتے میں وہ نہیں گاؤں اور ان مستریم رات ہیں میں ونڈو ہوئی تھی کہ میں 4 سال بھی مطلب شوتا میں کراچی مطلب میں چیا درختہ شوتا نام علم کا نہیں اور مطلب مارا آئی گما ہے چھوڑے تعلق ہی نہیں نہ کوئی رابطہ ہے نہ کوئی لین دین ہی نہ کوئی رو آئے گی مطلب باندھا روچ بھی تو کوئی مسئلہ ہی بو یا چھی بو میں زندہ میں لوگ مردمانہ یا کیا بھی آئی گما ہے چھوڑے کوئی تعلق ہی نہیں اس سے۔ السلام علیکم. اس وقت میں دشت میں موجود ہوں. شاید اس کا نام بھی بہت سارے لوگوں نے نہ سنا ہو بٹ یہ بلوچستان میں مکران ڈویژن کی ایک بیلٹ ہے اور یہاں پر جو یہ آپ کو پیچھے پہاڑ نظر آ رہے ہوں گے نا جو ساؤتھ سے ویسٹ کی طرف جاتے ہیں اور یہاں پر ایک بہت بڑی پاپولیشن نہیں رہتی. ابھی جب ہم سٹی سے تربت سٹی سے نکل کے میرانی ڈیم جو بیسکلی میرانی ڈیم ہے جہاں پر اس وقت میں موجود ہوں اور اس پر آئے ہیں تو تقریباً جب ہم مین روڈ سے اس روڈ کی طرف آئے تو ایک گھر ہمیں 2 گھر ہمیں پہاڑوں پہ ہی نظر آئے اور پھر آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد ہمیں 4 گھر پھر آ گئے. تو ایسے علاقے کو ڈیولپ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. چیزیں سمجھنے میں انڈرسٹینڈ کرنے میں وقت لگتا ہے لیکن گھر میں بیٹھ کے ٹی وی پر ایک بھی ہم خبر سنتے ہیں تو اس کے اوپر ہم اپنا پرسپیکٹیو بنا لیتے ہیں اپنا بیانیہ بنا لیتے ہیں لیکن چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا پریکٹیکل آن گراؤنڈ جب آپ آتے ہیں تو ڈفرینٹ آپ کو ریالٹیز نظر آتی ہیں. اور سیم گوز ٹو دس پلیس کہ یہاں پر چیزیں ویسی نہیں ہیں جو دکھائی جاتی ہیں اور جو دکھائی جاتی ہیں وہ ہیں نہیں. مسئلے مسائل ضرور ہیں. جو ایک چیز ہم ڈپرائیوڈ کہتے ہیں دیکھیں ڈپرائیوڈ کیا ہوتا ہے. ڈپرائیوڈ تو بہت سارے پنجاب کے اگر ہم دیکھتے ہیں بات کرتے ہیں تو وہاں پر بھی ایسی چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں. سندھ میں ایسے بہت سارے علاقے ہو سکتے ہیں لیکن جہاں پر لوگوں کو اتنی فیسلٹیز دی گئی ہیں جو شاید پنجاب اور سندھ کے بھی بہت ساری جگہوں پر ان کو نہیں دی جاتی لیکن اسٹل ان کی جو بہت ساری چیزیں ہیں وہ ان کے نیریٹیو سامنے آتے ہیں. یہ میرانی ڈیم ہے جو کہ یہ بھی ایک فوجی نے ہی بنایا تھا جہاں پہ پرویز مشرف نے 2006 میں اس کی تھی اور یہ یہاں کا سب سے بڑا آپ سمجھیں کہ ڈیم ہے. اس سے پہلے ایک ہب ڈیم ہے لیکن وہ کیونکہ کراچی کے قریب اس بیلٹ کے قریب لگتا ہے تو بیسکلی اگر بلوچستان کے اندر کوئی ہے اور بلوچستان کی 35 سے 40 ایکڑ جو رقبہ ہے اس کو زرخیز کرتا ہے اور جہاں پر کپاس کی جو فصل ہے بہت اچھی وہ یہاں پر ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ تربوز جو اچھا ہے وہ یہاں سے نکلتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں یہ وہ فیس ہے جو ہمیں نہیں دکھایا جاتا جسٹ بیکاز کیونکہ یہاں پہ نریٹیو بلڈ کرنا ہوتا ہے بہت ساری چیزیں ہیں. تو یہ ساری چیزیں تبھی سامنے آتی ہیں جب آپ باہر نکلتے ہیں اپنی آنکھوں سے چیزوں کو دیکھتے ہیں. اب جب ہم دیکھ رہے ہیں اب شاید یہاں آنے سے پہلے میرا بھی پرسپیکٹیو یہی تھا لیکن جب یہاں پہ آپ آتے ہیں دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو سمجھ آتی ہے کہ چیزیں ویسی نہیں ہیں جیسی آپ کو دکھائی گئی ہیں. تو اس کے لیے پھر آپ کو ایکسپلور کرنا پڑتا ہے دیکھنا پڑتا ہے آنا پڑتا ہے جو کہ ہم نے آگے دیکھا. کولو کے نوجوانوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے. ضلع میں پہلے جدید جم کلب کی عمارت کا تعمیراتی کام اب اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے. متعلقہ ذرائع کے مطابق اس جدید فٹنس سینٹر کو بہت جلد عوام کے لیے کھول دیا جائے گا. اس منصوبے کا بنیادی مقصد مقامی نوجوانوں کو صحت مند سرگرمیوں اور کھیلوں کی طرف راغب کرنا ہے. جدید ترین مشینری اور سہولیات سے لیس یہ کلب نوجوانوں کو جسمانی فٹنس بہتر بنانے میں مدد فراہم کرے گا. مقامی حلقوں نے ایکوپمنٹ کے اس اقدام کو خوب سراہا ہے. ان کا کہنا ہے کہ اس سے علاقے میں صحت مند معاشرے کا قیام ممکن ہوگا. خاران میں امن و امان کے قیام اور عوامی مسائل کے حل کے لیے ایک اہم جرگہ منعقد ہوا ہے. خاران رائفلز کے کمانڈنٹ کی زیر صدارت اس بیٹھک میں کلی لیجے کے مقامی معززین نے بھرپور شرکت کی. جرگے کے دوران علاقے کی مجموعی سیکیورٹی صورتحال اور عوامی مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. عسکری حکام نے ضلع انتظامیہ کے تعاون سے تمام مقامی مسائل کو مرحلہ وار حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے. شرکاء نے باہمی رابطوں اور مشترکہ کوششوں کے ذریعے علاقے میں امن اور استحکام برقرار رکھنے کا پختہ عزم ظاہر کیا. مقامی معززین نے سیکیورٹی فورسز کے اس خیر سگالی اقدام کو خوب سراہا ہے. FC بلوچستان ساؤتھ دشت اسکاؤٹس کی جانب سے میرانی میں ایک پروقار سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا ہے. اس ایونٹ کا بنیادی مقصد مقامی نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں کی طرف راغب کرنا اور کھیلوں کو فروغ دینا ہے. اسپورٹس گالا کے دوران FC اور کھڈان کی مقامی ٹیموں کے مابین والی بال، فٹ بال اور کرکٹ کے سنسنی خیز مقابلے کھیلے گئے. تمام کھلاڑیوں نے میدان میں بھرپور جوش و خروش کا مظاہرہ کر کے شائقین کے دل جیت لیے. تقریب کے اختتام پر فاتح ٹیموں اور نمایاں کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے.